अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा टॉपिक है कि मैं अपना मुल्क क्यों छोड़ूँ? अच्छा, बात ये है कि हर किसी को अपनी मिट्टी से मोहब्बत होती है। जहाँ वो पैदा होता है, उसका जो बचपन गुज़रता है, उसके दरो-दीवार, दोस्त, अहबाब, जहाँ उसने वक़्त गुज़ारा होता है, वो बंदा कहीं कभी नहीं भूलता। जहाँ कहीं भी चला जाता है। हिजरत हमेशा से जारी है। आप देखें, छोटे शहरों से लोग बड़े शहरों में जा रहे हैं, देहातों से लोग शहरों में जा रहे हैं। ये भी काइंड ऑफ हिजरत ही है ना? तो वो आप अपनी जगह छोड़ के उधर चले जाते हैं, पैदा तो उधर हुए थे। बड़े शहर में चले गए, इसी तरह कोई अरब में चला गया, कोई इधर कनाडा, अमेरिका में आ गया। तो लाइफ ऐसे ही है कि आपको जहाँ अच्छे मौके मिलते हैं, वहाँ पे आप चले जाते हैं। बाहर क्यों जाते हैं? अच्छी ज़िंदगी गुज़ारने के लिए, बेहतर ज़िंदगी गुज़ारने के लिए, अच्छी जॉब करने के लिए, बिज़नेस करने के लिए, अच्छी एजुकेशन हासिल करने के लिए। अपने मुल्क में क्यों नहीं करते? क्योंकि आपको पता चलता है जब आप बड़े होते हैं कि इधर वो चीज़ें मौजूद नहीं हैं, जो बाहर पढ़ते हैं वो ज़्यादा आगे निकल जाते हैं। इंसान अच्छी जॉब और ये बिज़नेस क्यों करता है? इसलिए कि ज़रूरियात उसने पूरी करनी होती हैं। सबसे पहले हैं आपकी ज़रूरियात हैं, जो हर सूरत में आपको पूरा करना है। ज़िंदा रहने के लिए इन चीज़ों के बगैर गुज़ारा नहीं है। उसके बाद फिर चीज़ें आती हैं जिनको आसाइशात कहते हैं, जिसे लग्ज़री कहते हैं। हम देखते हैं कि आपका जो मुल्क है या आपका जो शहर है, वो अपने शहरियों के लिए क्या करता है? पानी मुहैया करना, बिजली मुहैया करना, ये रियासत का काम होता है, ठीक है? लेकिन देखा ये गया है कि वतन अज़ीज़ में चंद लोग तो ऐसे हैं कि उनकी तालीम भी फ्री है, उनके बाहर आना-जाना भी फ्री है, हज उम्रा भी फ्री है, उनको लिए जॉब भी मिल जाती है, वर्क परमिट भी मिल जाता है, पुलिस भी उनकी सिक्योरिटी के लिए काम करती है, अदालतें भी उनको इंसाफ देती हैं। लेकिन आम बंदा सिसकता-सिसकता इस दुनिया से फ़ारिग हो जाता है। किस तरह मुमकिन है कि एक बंदा है कि वो लाइफ़ मिली है, वो खुद भी सिसक रहा है और जब वो अपने प्यारों को, दोस्त अहबाब को तड़पते रोते देखता है तो वो कुछ ना करे। आपको अगर अच्छी अपॉर्च्युनिटी मिलती है तो आप अपने लिए जाएँ, अपनी फैमिली के लिए जाएँ, अपने फ्रेंड्स के लिए जाएँ। आप अगर बाहर जाएँगे या आपको कहीं अच्छा मौका मिलेगा तो आप उनकी टेक केयर तो कर सकते हैं ना। वो वो लोग हैं जिनसे आप मोहब्बत करते हैं, तो इसलिए आपको जाना पड़ेगा। कौन-सी ज़रूरियात हैं जो इधर हमारे मुल्क में पूरी नहीं हो रही हैं और बाहर पूरी हो रही हैं? देखें, एक तो रोटी-टुक्कर है ना, जो खाना-पीना है। आपको जॉब चाहिए, यानी आपको इनकम चाहिए जिससे आप अपना गुज़र-बसर कर सकें। माँ-बाप ने अपने बच्चों को तो पढ़ा लिया, एजुकेशन भी दिलवा ली, जो भी जैसी भी इधर एजुकेशन है, बाहर ज़्यादा एडवांस एजुकेशन हो चुकी है, लोग पढ़ते-पढ़ते बहुत आगे जा चुके हैं। उधर भी कुछ अदारे हैं, तालीम महँगी भी हासिल कर ली, लेकिन उसके बाद जॉब्स ही नहीं है, क्योंकि वहाँ पे कोई कंपनी या ऑफ़िस ही नहीं खोल रही, पुरानी कंपनियाँ बंद हो रही हैं, फैक्ट्रियाँ बंद हो रही हैं, तो पढ़ने के बाद क्या करेंगे? फिर ये है, ये भी देखते हैं कि पढ़ के टॉप ओहदों पे नालायक लोगों को आके मौका दे दिया जाता है, सिफारशी लोगों को, और जो गोल्ड मेडलिस्ट है उसकी कहानियाँ सुनते हैं, उसने खुदकुशी कर ली, उसने अपनी सनद को जला दिया, और ये अमीर लोगों को स्कॉलरशिप मिल जाते हैं, ठीक है? तो मज़दूर तो फिर ऐसे ही रह जाता है और बाकी लोग भी इसी तरह फिर क्लर्क की ट्यूशन इसमें रह जाते हैं। इससे फिर आप फैमिली की केयर नहीं कर सकते। उधर जॉब के लिए सिफ़ारिश नौकरी, तो इधर सिफ़ारिश का कोई कल्चर नहीं है, ठीक है? रेफ़रेंसेस चलते हैं, लेकिन ओपन जॉब है, ओपन मार्केट है। दैट्स व्हाई अराउंड द वर्ल्ड पीपल आ रहे हैं, किसी भी कंट्री के हैं। अगर आप में एबिलिटी है, आप में एक्सपर्टीज़ है, तो आपको जॉब इधर मिल जाएगी। अच्छा, उसके बाद आ जाता है मेडिकल। अब बात ये है कि रियासत का काम है कि जो आपको मेडिसिन है, जो टेक केयर है, हॉस्पिटल है, ये तो गवर्नमेंट ने प्रोवाइड करने हैं ना, कि जो अदारे हैं वो सही तरीके से काम करें, वहाँ मिलावट वाली चीज़ें नहीं होनी चाहिए, अद्विया साफ़ हों और ये फ्री हो, डॉक्टर हर किसी को अवेलेबल हो। तो अगर हम देखते हैं तो वहाँ मिलावट भी है, उनको सज़ा भी नहीं दी जाती। ये कुछ लोग तो बाहर अपने इलाज करवा लेते हैं, वहीं से मेडिसिन आते बाहर चले जाते हैं। जबकि हम बाहर के मुल्क का सुनते हैं कि इधर मेडिकल फ्री है, डॉक्टर भी फ्री है, ये स्टेट उसको पैसा देती है, क्योंकि लोग टैक्स देते हैं और उसके बदले में अपने लोगों की सेहत का वो ख़्याल रखते हैं। जितने लोग सेहतमंद होंगे, उतना माशरा सेहतमंद होगा। उसके बाद है यूटिलिटीज़। यूटिलिटीज़ जो होती है ना, इसमें आ जाता है इलेक्ट्रिसिटी है, वाटर है, नेचुरल गैस है, ये चीज़ें प्रोवाइड करनी होती हैं। अब बात ये है कि आप पैसे भी दे रहे हैं और आप 3, 4, 5 गुना ज़्यादा दे रहे हैं, बेतहाशा उस पे टैक्सेस लगे हुए हैं, लेकिन इसके बावजूद बिजली आती नहीं, सर्विस उनकी अच्छी नहीं है, फ्लक्चुएशन भी होती रहती, पानी नहीं आता, कभी नेचुरल गैस नहीं आती। जबकि आप दूसरे मुल्क में जाएँ, तो एक तो ये कि वहाँ पे एज़ कम्पेयर टू आपके मुल्क के, वहाँ पे ये चीज़ें सस्ती हैं, अफ़ोर्डेबल हैं, हर बंदा अफ़ोर्ड करता है। किसी को बिजली फ्री नहीं है, ये है कि उसमें कोई इंटरप्शन नहीं है। उसके बाद है एजुकेशन।
تعلیم زیور ہے۔ ماں باپ چاہتے ہیں ان کے بچے اچھی تعلیم حاصل کریں، کیوں؟ کہ اچھے انسان بن جائیں، چاہے وہ بزنس کریں، جاب کریں، جو بھی کریں، سوشل ورکر بن جائیں، لیکن ایک اچھی لائف گزاریں۔ لیکن یہ ہے کہ کوالٹی آف ایجوکیشن بہت لو ہے، کوالٹی آف ٹیچنگ بہت زیادہ لو ہے، جدید تعلیم ادھر پڑھائی نہیں جاتی، اور پھر یہ ہے کہ تعلیم فری نہیں ہے۔ جبکہ ہم باہر دیکھتے ہیں کہ گریڈ 12 تک ایجوکیشن فری ہے، تو یہ بہت بڑا خرچہ ہے جو کہ ماں باپ کا ادھر چلا جاتا ہے۔ گریڈ 12 سے اوپر جتنی پروفیشنل ایجوکیشن ہے اس کے لیے گورنمنٹ لون دیتی ہے۔ وہ جو لون ہے وہ جب آپ پڑھنے کے بعد جب جاب پہ لگتے تو اس وقت وہ لون واپس کرنا ہے۔ کیسے کرنا ہے؟ قسطوں میں واپس کرنا، یعنی ایسے سمجھے جیسے 100-150 ڈالر آپ نے واپس کرنا ہے جب آپ کی جاب لگ جائے گی، اور ٹوٹل لون کا تقریباً آدھا حصہ جو آپ کو ہے وہ معاف ہو جاتا ہے، اور اس کے علاوہ اسکالرشپ وہ آپ کو علیحدہ ملتے ہیں، پڑھنے والوں کو اپریشیٹ کیا جاتا ہے۔ عمر کی کوئی قید نہیں ہے، یہ نہیں ہے کہ فریش لوگوں کو ایڈمیشن دینا ہے۔ ایک پڑھنا چاہتا ہے پاکستان میں، وہ داخلہ نہیں لے سکا، بیمار اس کا، اگلے سال اس کو کوئی داخلہ نہیں دیتا۔ ایسے نہیں ہے، ایج کے کسی حصے میں بھی کوئی پڑھنا چاہے، اور جتنی ایجڈ بندہ جاتا ہے پی ایچ ڈی کرتا ہے اس کے لیے تو بہت زیادہ گورنمنٹ فنڈ پرووائڈ کرتی ہے۔ پھر سیر و سیاحت، اب آپ دیکھیں کہ ادھر کا ایک بندہ اس کو شوق ہے سیر و سیاحت کا، وہ ٹریولنگ پہ جانا چاہتا ہے، وہ کسی اور ملک میں بھی جا سکتا ہے، اس کے پاسپورٹ کی ویلیو ہے۔ جب کہ آپ وطن عزیز میں دیکھتے ہیں کہ کسی اور ملک میں جانا تو تقریباً ناممکن سا ہی دکھائی دیتا۔ پھر ہے سیفٹی، تو یہاں سیف ہے، یہاں اس طرح نہ دروازے ہیں، نہ تالے لگے ہوئے ہیں، نہ دیواریں بنی ہوئی ہیں، اور نہ کہیں پولیس نظر آتی ہے۔ ہر بندہ خود کو اپنے گھر میں سیف محسوس کرتا ہے، روڈ پہ جاتا ہے وہ سیف ہے، مارکیٹ میں جاتا ہے وہ سیف ہے، کوئی انسرٹینٹی نہیں ہے۔ آپ جنگل سے بھی رات کو گزریں تو آپ سیف ہے، آپ کو کوئی خطرہ نہیں ہے۔ لیکن آپ ادھر دیکھتے ہیں تو ہر بندہ خوف کا شکار ہے، کوئی پتہ نہیں کون کسی کو دھوکہ دے دے، کوئی کسی کو مار دے، قتل کر دے، کوئی آ کے لوٹ کے لے جائے۔ حالانکہ جگہ جگہ ناکے لگے ہوئے ہیں، یعنی وہ جو ناکے لگا رہے ہیں وہ تو جو خاص لوگ ہیں ان کو تو سڑکیں کھول دیتے ہیں، اور عام بندہ جو ہے وہ سیف ہی محسوس نہیں کرتا۔ انصاف، کہ انصاف سب کے لیے برابر ہو، کہ ایک جج یہ نہیں دیکھے گا کوئی امیر ہے کہ غریب ہے، کیونکہ مساوات ہے، ہر کوئی ایکول سٹیزن ہے، میل ہے، فیمیل ہے، لوکل ہے یا باہر کا ہے، سب کو جسٹس برابر ملے گا۔ تو اس لیے یہ ہے کہ اپنے ملک میں کوئی جسٹس نہیں ہے کہ ایک طرف تو جج چھٹی والے دن بھی کسی کوئی کرمنل ہے تو اس کو انصاف دے رہا ہے، اس کے لیے وہ دن رات بیٹھا ہوا ہے، اور ایک طرف لوگ انصاف کی خاطر 25 سال کے بعد فوت ہو جاتے ہیں لیکن اس کو انصاف نہیں ملتا۔ اور جسٹس کا یہ عالم ہے کہ کرمنل لوگوں کو پولیس والے سلام کر رہے ہوتے ہیں، اور آپ خود ہی دیکھ لیں گوگل سرچ کر کے کہ انصاف پہ آپ کا ملک کتنے نمبر پر۔ باہر کے ملک میں یہ ہے کہ اگر کسی کے ساتھ کوئی زیادتی کرے گا تو اس میں اتنا کانفیڈنس ہے کہ وہ عدالت میں جائے گا تو اس کو انصاف ملے گا۔ پھر ہے رسپیکٹ، دیکھیں رسپیکٹ سب کے لیے برابر ہے، نو میٹر کہ کوئی امیر ہے کوئی غریب ہے، رسپیکٹ کنٹری میں سب کی ہونی چاہیے، ہر کسی کو کہ میں اس ملک کا شہری ہوں، اس کا مطلب اس کو اس بات پہ پراؤڈ ہے کہ وہ سٹیزن ہے ادھر کا۔ یہ نہیں ہے کہ امیر کو چاہے وہ کرمنل ہو اس کی رسپیکٹ ہے اور دوسرے کی رسپیکٹ نہیں۔ ایک عام بندے کا کوئی ایشو ہے، وہ عدالت میں جاتا ہے، وہ پولیس میں جاتا ہے تو اس کو رسپیکٹ ہی نہیں ملتی۔ آپ باہر دیکھیں تو باہر رسپیکٹ سب کی برابر ہے، حتیٰ کہ کسی پرندے کو کسی جانور کو نقصان لوگ پہنچاتے ہیں۔ آخر میں یہ کہنا چاہوں گا، میرا مقصد یہ نہیں کہ آپ اپنی فیملی سے ڈسکنیکٹ ہوں، یہ مقصد یہی ہے کہ اپنی فیملی کا کیئر کے لیے، اب ان کی لائف کی سروائیول کے لیے، اپنے لوڈ ون کی ٹیک کیئر کے لیے آپ کو خود کچھ کرنا پڑے گا۔ ایسا نہیں کہ کچھ لوگ مال بنائیں اور آپ سے سکتے رہیں۔ دنیا اوپن ہے، ٹرائی ہارڈ کریں، چاہے ویزا سسٹم ہے، لیکن آپ اگر ٹرائی ہارڈ کر کے باہر جا سکتے ہیں۔ اگر آپ ایسے نہیں کریں گے تو پھر تیار ہو جائے ساری زندگی سسکیاں لیتے ہوئے، روتے ہوئے، تڑپتے ہوئے اور کمپلینٹ کرتے ہوئے۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔